अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम द रिपोर्टर्स के साथ मैं हूं मारिया मेमन। स्टूडियो में खावर घुमन साहब हमारे साथ मौजूद है, चौधरी गुलाम हुसैन साहब इस्लाम लाहौर से हमारे साथ हैं। आज जो है पंजाब का बजट दोबारा अभी तक पेश नहीं हो पाया है, इस पर भी बात करेंगे प्रोग्राम में आगे जाके। लेकिन अब से थोड़ी देर पहले इमरान खान साहब ने एक खिताब किया। स्ट्रैटेजी अब क्या है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की? जो आम इंतखाबात का मुतालबा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, क्या वो खान साहब बनवा पाएंगे? इस हवाले से प्रोग्राम की जो हमारी पहली स्टोरी होगी। आज खावर घुमन साहब मिलकर भी आए हैं इमरान खान साहब से। क्या सोच रहे हैं ये उनसे हम पूछेंगे। लेकिन क्या साहब अब सड़कों की बजाय जो अपना ये मुकदमा है ये अदालत में लड़ेंगे? क्या पार्लियामान की तरफ जाने की कोई गुंजाइश है इस वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में या नहीं? PMLN में राना सनाउल्लाह साहब ने कई मरतबा ये कहा है कि भाई अपने तरीक़ेकार को बदलें और फिर इलेक्शन जो है उसको जल्दी कराना है, कब कराने से वाले से बातचीत की जा सकती है। सो राना सनाउल्लाह साहब PMLN की तरफ से क्या ऑफर कर रहे थे, जरा सुनिए। इसे टेबल पे आना चाहिए, इसे बैठना चाहिए। ये क्या बात हुई जी कि जी पहले मुझे तारीख दें तो फिर मैं जो है वो बात करूँगा। पहले तुम्हें तारीख दें तो फिर बात करने की क्या ज़रूरत है? अगर ये पॉलिटिकली बिहेव करे, पॉलिटिकली बैठे, पार्टियों के साथ बात करे, तो कौन सी चीज़ है जिसका जो है वो जमहूरियत में बैठ के जो है वो हल नहीं निकल सकता? इलेक्शन वो हल बिल्कुल निकल सकता है। ये कह रहा है कि जी अक्टूबर में कराओ, दूसरे कहेंगे जी नहीं आगे हो सकता है, पीछे हो सकता है। तो ये चीज़ें जो है ये हल हो सकती है, लेकिन ये रवैया जो है उसका ये अनएक्सेप्टेबल। अपना रवैया बदलें, हम बातचीत कर सकते हैं, कोई आगे पीछे हो सकते हैं मामलात, ये कहना है राना सनाउल्लाह साहब का कि सियासत में तो यही चलन होता है। असद उमर साहब कल हमारे प्रोग्राम में थे और जो जिस तरह से मईशत और जो दूसरे मामलात हम देख रहे हैं इसको ऑब्जर्व करने के बाद वो कहते हैं कि मेरा तो मशवरा भी यही है कि अभी 2-3 महीने रिलैक्स करें और इनको गवर्नेंस करने दें, इससे बैठ के हमारा ही फायदा हो रहा है। इलेक्शन अगर मैं तहरीके इंसाफ के सेक्रेटरी जनरल की टोपी पहनूं और सिर्फ मैं तहरीके इंसाफ के पॉइंट ऑफ व्यू से देखूं ना, तो हमें कोई इलेक्शन में जल्दी नहीं करने की जरूरत है। हमें इनको 2-4-6 महीने और हुकूमत करती रहनी चाहिए। 2-4-6 महीने हुकूमत करने दें इनको। यही कुछ बात आज फवाद चौधरी साहब ने भी कही। उन्होंने कहा कि ये जो ताखीर कर रहे हैं लॉन्ग मार्च के ऐलान में, इसके पीछे कोई हिकमत अमली है, कोई स्ट्रैटेजी है जिसकी वजह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ऐसा कर रही है। हो जाएंगे, अक्टूबर में इलेक्शन हो जाएंगे। जब खान साहब डिले कर रहे हैं तो हिकमत अमली के तहत ही कर रहे हैं ना। हमें क्या फर्क पड़ता है ये 2-3-4 महीने और हुकूमत कर जाए। चलें जी, आज इसी स्टोरी से आगाज करते हैं। घुमन साहब, ये आप इमरान खान साहब से मिलके आए हैं, क्या ऐसी उनकी स्ट्रैटेजी है कि वो 2-3 महीने ये ताखीर कर रहे हैं? और वो जो अक्टूबर में इंतखाबात की बात फवाद चौधरी साहब करे, तो क्या ये बनी गाला में, PTI में, क्या ये एक बाकायदा ये एक नज़रिया ऐसा है, उनको यकीन है कि अक्टूबर के करीब कहीं इंतखाबात की गुंजाइश है? काफ़ी तफसील से मुलाकात हुई, 40-50 मिनट, काफ़ी सवाल पूछे, कुछ ऑफ द रैकेट थी, कुछ ऑन द रैकेट। लेकिन ये जो स्टोरी है ना, बुनियादी तौर पे जो उन्होंने बात की खान साहब ने, उन्होंने ये बताया कि जब ये साजिश चल रही थी, आपको पता है हुकूमत को तब्दील करने का मामला, तो खान साहब ने बताया कि 48 घंटे पहले तक जो मेरे पास पैगामात आ रहे थे, हम पार्टी के अपने लोग भी हमें ये बता रहे थे कि जी सर कुछ नहीं होगा, मैनेज हो जाएगी, वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस, लोग नहीं आएंगे, हाजिरी कम पड़ जाएगी और ये सारा मामला ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद इवेंचुअली क्या हुआ, आप सब ने देखा कि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस हो गया, खान साहब की हुकूमत ख़त्म हो गई। अब भी इतलात भी हैं और खान साहब ने कुछ बताया भी कि पार्टी के अंदर से भी मुख्तलिफ जगहों से पैगामात आ रहे हैं कि जी मेरी बात भी हो गई है। वो कह रहे हैं ज़रा खान साहब आराम से बैठ जाएं, थोड़ी सी खामोशी इख्तियार करें, लॉन्ग मार्च को पहले भी आपने ऐलान किया, उसके बाद आए देखें कुछ नहीं हुआ, थोड़ा सब्र करें, आपको इलेक्शन मिल जाएगा। खान साहब ने इंतहाई कैटेगोरिकली आज अल्फाज के अंदर जो कम अज़ कम जो मुझे बताया है, उन्होंने कहा जी मैं इस तरह के किसी भी सियासी लॉलीपॉप के ऊपर एतबार करने के लिए तैयार नहीं हूँ। अच्छा। ये जो अभी हमने राना सनाउल्लाह की बात सुनी कि जी आप बैठें बात करें, अब यह है कि खान साहब को थोड़ा सा मेलो डाउन करने के लिए उनको पैगामात यही भिजवा जा रहे हैं कि थोड़ा से खामोश हो जाएं और उसके बाद देखा जाएगा कि आपको थोड़ा सा इलेक्शन की डेट दे दी जाए। खान साहब कुल्ली तौर पर ये यकीन करते हैं और उन्होंने माना भी। उन्होंने कहा जी मैंने 3 साल और 10 महीने जो मेरी हुकूमत रही, काफ़ी गलतियाँ भी की, गलतियों से सीखा भी और सियासी तौर पर भी, ज़ाहिर बात है पहली दफ़ा हमारी पार्टी हुकूमत में आई थी, लेकिन अब जो है ये सारा कुछ सीखने के बाद एक चीज़ बड़ी वाज़ेह है, वो ये कि एक तो आपने जो हर कोई आपके कान में आके बात कर देता है, आपने उसको एतबार नहीं करना। और दूसरी उन्होंने कहा जी अगर किसी के ज़हन में ये कोई परसेप्शन है
یا کوئی یہ سوچ رہا ہے کہ ایز ایف کہ میں بالکل آرام سے گھر بیٹھ جاؤں گا اور میں یہ کوئی اپنے لوگوں کو کال نہیں دوں گا. انہوں نے کہا جی میرا جو ووٹر ہے، میرا سپورٹر ہے، مجھے بڑی اچھی طرح اس بات کا اندازہ ہے کہ وہ اس موقع کے اوپر کسی بھی طرح گھر بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے. اور ملک میں اس وقت جو مہنگائی ہے، بالکل مہنگائی ہے. انہوں نے کہا جی کچھ لوگ یہ بھی ہماری پارٹی کے اندر مشورہ دے رہے ہیں کہ یہ 3-4 مہینے مہنگائی اور بڑھے گی، پارٹی کی نون لیگ کے اوپر اور جو موجودہ حکومت ہے بوجھ بڑھے گا، تو ایونچولی یہ ہمارے فائدے میں جائے گا. انہوں نے کہا جی میں کوئی سیاسی فائدہ نہیں دیکھ رہا. اچھا، میں ملک کے اندر جو میری ایک سیاسی جدوجہد ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ایک الیکٹڈ گورنمنٹ کو ایک سازش کے ذریعے نکالا گیا. میں وہ تمام کردار وقت آنے کے اوپر ان کو آہستہ آہستہ جو بے نقاب بھی کرتا جاؤں گا. اور ہاں، میں ہر کسی کے ساتھ میری پارٹی بات کرنے کے لیے تیار ہے، لیکن اس کا واحد حل ایک ہی ہے کہ ہمیں بتایا جائے کہ الیکشن کب ہونے ہیں، الیکشن ڈیٹ دے دیں تو ہم آرام سے بیٹھ جائیں گے. اس کے علاوہ انہوں نے جو اندیا دیا، جو مجھے بھی سمجھ آئی، وہ یہ انہوں نے کہا جی ہم اپنی پارٹی کی لڑائی ہر سطح کے اوپر اس میں مزید شدت لائیں گے. عدالتوں کے اندر، عدالتوں کیوں، آج آپ نے دیکھا پارلیمنٹ میں نہیں واپس جانے کا کوئی، دیکھیں پارلیمان کے اندر ایک طرح سے وہ لڑائی لڑ رہے ہیں. آپ نے آج سندھ اسمبلی میں دیکھا، 2 دن سے آپ پنجاب اسمبلی میں دیکھ رہے ہیں. تو وفاقی پارلیمنٹ میں بھی تو وہاں پہ میدان کھلا چھوڑ دیا. نیشنل اسمبلی کا بنیادی طور پر وہ جو ان کا ایک آرگومنٹ ہے، بالکل کچھ لوگوں کا آرگومنٹ یہ ہے کہ پارلیمان کے اندر ہوتے تو ہم زیادہ ٹف ٹائم دیتے. اس کے اوپر ان کا آرگومنٹ یہ ہے کہ یار پارلیمان کے اندر سے جس طریقے سے ہمیں خاص طور پر نیشنل اسمبلی سے نکال کے باہر پھینک دیا گیا، ہمارا وہاں پہ بیٹھنا یا نہ بیٹھنا اس سے ہمیں کوئی فائدہ نہیں ہونا. اب سپریم کورٹ آف پاکستان کیا کہہ رہا ہے؟ وہ کیا کہہ رہا ہے کہ ایک پارلیمان کے اندر ایک یک طرفہ ایک ہمیں سیاسی ماحول نظر آ رہا ہے، فیصلہ سازی ہو رہی ہے، شام ڈیموکریسی کا لفظ استعمال کروں، تو وہ ایونچولی جو ہے وہ بھی انہی کے حق میں ہے. تو کٹنگ دا لانگ سٹوری شارٹ، جو مجھے سمجھ آئی ہے آج خان صاحب کی باتوں سے، وہ اپنی اس جو سیاسی لڑائی ہے اس میں مزید شدت لانے جا رہے ہیں. اور وہ کسی کے سامنے وہ جو کچھ جو بظاہر طاقتیں ہیں یا وہ نظر نہ آنے والی طاقتیں ہیں، وہ ہر کسی کو یہی پیغام دے رہے ہیں کہ مجھے میرا بنیادی حق جو آئین اور قانون کے اندر موجود ہے، میں پروٹیسٹ بھی کروں گا. الیکشن سے کم کسی سے بات نہیں. چودھری صاحب، تو پھر خان صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ ٹف ٹائم دینا ہے اور ایجیٹیشن بھی کرنی ہے، اور یہ تو ہم دیکھ ہی رہے ہیں کہ وہ جس طریقے سے بار بار انہیں اس طرح کا امپریشن دیا گیا کہ کچھ نہیں ہوگا، ٹھیک ہو جائے گے سارے معاملات. ابھی بھی وہ آخری وقت تک جب بھی وہ لانگ مارچ کی ڈیٹ اناؤنس کرنی تھی، وہ اسی لیے 2-3 دن رک گئے کہ بھائی کوئی کہیں نہ کہیں کوئی بات چیت ہو رہی ہے، کوئی ایشورنسز ہو جائے. وہ تو سب اب نہیں ہو رہا، یہ تو بڑا کلیئر آ گیا آن دا ٹیبل. تو اس کا مطلب ہے کہ پھر ہم دیکھیں گے کہ دوبارہ یہ اسلام آباد آئیں گے، یہ اسٹریٹ ایجیٹیشن ہوگی، پھر بیچ میں ضمنی انتخاب بھی تو ہے نا، وہ بھی تو لڑنا ہے پی ٹی آئی نے. نہیں، ضمنی الیکشن یہ ساری کانٹرڈکٹری چیزیں ہیں نا. اگر آپ کی ٹوٹل کنسنٹریشن الیکشن کروانے پر ہے اور اس کی ڈیٹ حاصل کرنے پر ہے، تو پھر کشتیاں جلا کے باقی آپشن کو تو بند کرے نا. پنجاب اسمبلی سے بھی باہر نکلے، کے پی کی بھی گورنمنٹ توڑیں جی، اور جہاں جہاں آپ کے اسمبلیوں میں ممبر ہیں وہ چھوڑیں سوائے سینٹ کے جی، اور سوائے گلگت بلتستان اور اے جے کے. آپ آئیں لنگر لگوٹ کس کے کہ ہاں میں ابھی کہتا ہوں کہ 30 جون تک اگر الیکشن کی ڈیٹ نہیں آتی، وی آر ریزائننگ فرام آل اسمبلیز، وی آر کمنگ ٹو اسلام آباد اور وی آر سٹنگ دیئر، اور تمام شہر اور تمام ملک جو ہے وہ ہم بند کر دیں گے. ہم جو لوگوں کا قتل عام ہو رہا ہے مہنگائی کے ہاتھوں اور تباہی ہو رہی ہے، ہم یہ نہیں دیکھ سکتے. تو کیوں نہیں کرے چودھری صاحب؟ لوگ ہیں، یہ کچھ 1.25 مہینے سے ہم پوچھ رہے ہیں، جو بھی ملتا ہے پی ٹی آئی سے گئے تھے، میں تو نہیں گیا تھا. نہیں ویسے بھی سر آپ کی بھی خان صاحب سے ٹھیک ٹھاک بات چیت ہے، پوچھا ہوگی آپ نے؟ نہیں، ابھی میں نے نہیں پوچھا، نہ میں ملا ہوں. ماریا دیکھے، ایک خان صاحب کا جو میں نے ان کے کہہ بھی دیا تھا، تھے وہاں خاور بھی پشاور میں، کہ بھئی آپ کے یا اسلام آباد میں، کہ بھئی آپ کے والدین کی دعائیں کوئی کامیاب ہو گئی ہیں، ورنہ جس طرح نیچے گراف گیا ہوا، اتنی بڑی ویو آپ کے حق میں آ گئی ہے. اور 4 سال جو آپ نے ہمالیائی غلطیاں کی ہیں اور ان پر انسسٹ کرتے رہتے ہیں، اس کے بعد تو آپ کا کوئی بنتا نہیں تھا. لیکن اس وقت تو پوری دنیا اور پورا ملک جو ہے آپ کے پیچھے کھڑا ہو گیا. تو یہ چوئی صاحب اس پاپولیرٹی ویو کا کرنا کیا ہے؟ پاپولیرٹی ویو تو ہے نا، آگے اس کو کیسے کرنا ہے نا چینلائز الیکٹورل پالیٹکس کے اندر، یہ بھی تو دیکھیں. اس کے ذریعے انہوں نے الیکشن جیت کے حکومتیں بنانی ہیں، اور کیا کرنا ہے. لیکن اتنی دیر نہ ہو جائے، اتنی تباہی نہ کر دیں یہ لوگ کہ جس کے بعد پھر ریٹریو کرنا سچویشن کو. مطلب ابھی بھی میں اس پوزیشن میں نہیں ہوں. خاور گھومن زیادہ جاندا، تسی بھی ادھے
पचाते पंजाबी हो कि डुले अजय भी डुले बेरां दा कुछ नहीं बिगड़िया, रिट्रीवेबल है, सिचुएशन ठीक हो सकती है मुल्क की, क्योंकि खान साहब पर लोग एतबार करते हैं, कई हुकूमतें एतबार करती है। अच्छा। उनके कहने पर वो पैसे भी लगाएंगे, इन्वेस्टमेंट भी करेंगे। अच्छा खावर गुम्मन साहब ये भी नोट कर लें, एक आला शख्सियत, मैं नाम नहीं दूंगा, ना मैं आपके लिए ना चैनल के लिए ना, उन्होंने वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस से पैसे पहले मैंने कहा अगर आप इमरान खान की गवर्नमेंट जो है उसको नहीं सेल कर सकते तो जिनको आप लेके आ रहे हैं या जो आ रहे हैं उनके तो इतने हाथ और मुंह काले हुए हुए हैं, उसको कोई नहीं बेच सकेगा। तो आप नहीं उनका नो ही हैज लॉस्ट इट, ही हैज लॉस्ट इट, लीव इट। तो अब इलेक्शन की तरफ साहब ये जो बात है ना कि वो जो जिनको लेके आए हैं वो किसी के ज़हन में परसेप्शन ये थी कि वो पंजाब स्पीड है और शहबाज शरीफ साहब जो ही गवर्नमेंट में आएंगे और उसके बाद हफ्ते 10 दिन के अंदर 2-3 हफ्तों के अंदर वो मुल्क का बिल्कुल काया पलट देंगे और हालात वाक़यात इस नहज पे चलना शुरू हो जाएंगे कि उसके बाद लोग इमरान खान को भूल जाएंगे। ये जो आपने बात की ना कि बाकी असेंबली से वो क्यों नहीं इस्तीफे दे रहे, खासतौर पर केपी, जाहिर है वहाँ पे उनके पास एक मैंडेट मौजूद है और उस मैंडेट के तहत वो अपने लोगों की वो कह रहे हैं कि हम खिदमत कर रहे हैं, हुकूमत कर रहे हैं। और बाकी पंजाब के अंदर भी आपको पता है इस वक्त लड़ाई जारी है, वो उनके इत्तेहादी हैं, काफ लीग वाले उनके साथ मिल बैठे हुए और काफ लीग। फिर आपका मौक़िफ़ क्या है? मैं सर उसमें बुनियादी तौर पर जो इस वक्त जो खान साहब की जो हमें स्ट्रेटजी समझ आ रही है, मैंने इसके ऊपर सवाल भी उनसे पूछा, उनका ये कहना है कि हमारे लिए कोई मुश्किल नहीं है इस वक्त, हम आप कहते हैं कि पंजाब से निकल जाएं या केपी से निकल जाएं, सेंटर से तो वो पहले भी निकले हुए हैं, लेकिन जो एक शब खून जिस जगह के ऊपर मारा गया वो है पार्लियामान, वो है नेशनल असम्बली। नेशनल असम्बली में आप लीडर द हाउस थे, वहां से जो आपके पास एक राइट था आपका वो राइट खत्म कर दिया गया। आप ये हम कह रहे हैं कि एक सियासी खुदकशी की तरफ जाएं, वो ये समझते हैं। हो सकता है आने वाले दिनों के अंदर ये ऑप्शन भी वो ले लें और ये जिस तरह आपको याद होगा बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा था ये जो इस्तीफे हैं ये एक एटम बम वाला ऑप्शन है, वो बाद में इस्तेमाल किया जाएगा। लेकिन उनको ये लग रहा है कि जिस तरह का प्रेशर बिल्ड उन्होंने किया हुआ है मौजूदा हालात को सामने रखते हुए, और प्रेशर हमें नजर आ रहा है और खासतौर पर ये बजट के बाद जो अशारिये मुआशी समझ आ रहे हैं, प्रेशर तो बहुत बिल्ड हुआ है और इवेंचुअली वो दे आर होपफुल, बट लेकिन ये बात जरूर है कि वो हर गुजरते हफ्ते के बाद वो प्रेशर बिल्ड कर। अगर तो आप ये कह रहे हैं ना खावर गुम्मन साहब, अगर तो आप ये कह रहे हैं कि ये झूठा प्रोपेगेंडा जो 4 साल किया अपोजिशन ने कर तबाह कर दिया, बर्बाद कर दिया, इमरान खान नाड़ी है, वो ये हो गया वो हो गया, तो भाई वो तो तुम्हारे मुंह पर कालक मली गई। वो जो किताबें छापी हुई हैं आपने पढ़ी हैं सर्वे ऑफ पाकिस्तान के नाम पर, उसमें सारा आ गया है कि कौन सी नाकामी और नाहली थी। वो तो आपकी नाहली और नाकामी और आप साजिश के मोरे नजर आ रहे हैं। इमरान खान का तो कद काट उसमें बड़ा है, रूसी सफीर ने भी तस्दीक कर दी। सीएन इंटरव्यू के बाद उन्होंने अपने किया मौक़िफ़ और 15 जून के बाद वो डोनाल्ड लू जो है वो छुट्टी पर जा रहा है और कहीं और जाएगा, यहाँ नहीं रहेगा। और उन्होंने कहा कि हमें इमरान खान जैसे पॉपुलर लीडर के साथ गैर ज़रूरी मुहाजरा ख़त्म करनी चाहिए और नए सफ़ीर जो कि वैसे खुद भी करप्शन के बड़ा ख़िलाफ़ है, ब्लूम समथिंग, वो उसको पीटीआई की लीडरशिप से करीबी राब्ता रखना चाहिए जैसे और पार्टियों से रखते हैं। तो बात उनको भी समझ लग गई है कि हमने गलती की है और यहाँ भी गलती की समझ है। लेकिन 2 चीज़ों का जवाब खावर गुम्मन साहब दे दे कि जब हम कह रहे थे कि भाई आप जो हैं उनको इस तरह डिस्टेबलाइज ना करें, तो उन्होंने कहा कि एक आला शख्सियत की जो किरदार कुशी की मुहिम चलाई जा रही है वो पीटीआई वाले चला रहे हैं। अब जाहिर है मेरे पास, और उन्होंने कहा आपको हम दे देते हैं वो ऑडियो वीडियो, तो लिहाजा अब उसका तो मैं कोई जवाब नहीं दे सकता कि ना मेरे से कोई पूछ के चला रहा था, ना मैं किसी की ऐसी मुहिम का वाकिफ हूँ, और अगर कोई चला रहा है तो उसने बड़ी ज्यादती की है। और नंबर 2, उन्होंने कहा कि 4 साल में जो कुछ हम खावर गुम्मन से कहते रहे ना, मसलन उनको कहा कि कल आप मारिया बड़ी एक पढ़ी लिखी खातून है, बड़ी एनालिस्ट है, बड़ी एंकर है, अच्छे सवाल जवाब करती है और एहतराम और इज्जत के दायरे में रहते हुए अपनी बात करना जानती है और कहलाती है लोगों से,
تو دیٹس دا ونڈرفل کوالٹی. تو آپ خواتین کی ایمنسپیشن کے طور پر ان کو گورنر پنجاب لگا دیں. ہاں ٹھیک ہے. تو اگلے دن برعکس اس کے 100% کوئی بدتمیز جو ابھی آپ دیکھیں یہ بڑا گن آتی ہے. ابھی آپ نے رانا سلام اللہ خان جو ہیں ابھی آپ نے دکھایا وہ یہ کر لے وہ دیکھیں اس طرح توہین امیز جو رویہ ہے یہ لوگوں کا بارے میں. ان کے بڑے سے لیڈر بھی دیکھ لیں چھوٹے میں. وائی ڈو یو ڈو دس؟ اچھا یہ ماریا یہ جو سوال پوچھا کہ جی کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ آپ چونکہ جس طرح چوہدری صاحب بات کر رہے ہیں نا آپ فل تھروٹل پر چلے جائیں پورا پریشر ڈال دیں اور ملک کے اندر اس طرح کا ماحول کریٹ کر دیں کہ انارکی کائنڈ آف کیوس انسٹیبلٹی کی طرف ہی چل جائے. عمران خان کا اس کے اوپر یہ کہنا ہے کہ بینگ اے جمہوری پارٹی کے لیڈر ہونے کے ناطے میری کچھ ذمہ داریاں بھی ہیں. میرے لیے بڑا آسان ہے کہ میرا ایک چارج کراؤڈ ہے جس میں یوتھ آپ کو پتا ہے کہ کافی زیادہ ان کو سپورٹ کرتی ہے کہ میں ایک ایسی پوسٹنگ کرنا شروع کر دوں کہ وہاں اسمبلی میں بیٹھتے میں ان کو لڑانا شروع کر دوں اور ایسا ماحول کریٹ کر دیا جائے کہ ملک کے اندر انسٹیبلٹی ہو جائے. ظاہر بات ہے کوئی بھی بڑی پولیٹیکل پارٹی اگر وائلنس کا رستہ اپناتی ہے تو اس کا پھر کچھ جو نتیجہ اچھا نہیں نکلتا. آئینی اور قانونی دائرے کے اندر رہتے ہوئے پارلیمان نیشنل اسمبلی کے اندر دیکھیں پاکستان کی سیاسی تاریخ میں 1973 کے کانسٹیٹیوشن کے بعد جتنے بھی الیکشنز ماریا ہوئے ہیں آپ ہسٹری نکال کے دیکھ لیں کسی بھی اکثریتی پارٹی کے علاوہ حکومت کسی نے نہیں کی. تو وہاں پہ آپ کا ایک رائٹ سلب ہوا آپ نے اس پہ ریزسٹ کیا. انہوں نے کہا جی چونکہ آپ نے ہمارا رائٹ ختم کیا لہٰذا اس کے اوپر ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں. پروٹیسٹ ان دا فارم آف ریزگنیشن کر دیا. یس ایک آرگومنٹ ہے کہ نیشنل اسمبلی کے اندر بیٹھ کے ان کو پروٹیسٹ کرنا چاہیے تھا لیکن اس کے ساتھ ساتھ وہ بار بار ایک آئینی اور قانونی جنگ کی بات کرتے ہیں. کوئی بھی پاکستان کے اندر میں عمران خان کی بات نہیں کرتا بلاول ہوں مریم صاحبہ ہوں کوئی اور پولیٹیکل پارٹی کا لیڈر ہے ان کا حق ہے پروٹیسٹ کریں لیکن اگر ہم یہ کہیں کہ جی وہ اس طرح کا ماحول کریٹ کریں گے ملک کے اندر کچھ چودھری صاحب میں نے کیوں جواب دینے تو تحریک انصاف نے جواب دینا ہے لیکن ان کی اسٹریٹجی آپ کو ٹھیک نہیں سر آپ کو ٹھیک نہیں لگ رہی نا. خان صاحب کی اسٹریٹجی یہی کہہ رہے ہیں نا کہ یا تو پارلیمنٹ میں جانا ہے سب بیوان میں بیٹھے اصلاح کریں. او بھائی اس گورنمنٹ میں کوئی ساتھ نہیں جس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا they have no power on them کہ اگر عمران خان آج 2 منٹ بعد پریس کانفرنس کرتے ہیں کہ اگر 30 جون دوپہر 3 بجے تک تم اسمبلی کے الیکشن کا اعلان نہیں کرتے تو پھر ہم یہ کریں گے. they have nothing on them. ان کے پلے کیا ہے تو پھر کیا ہوگا چوہدری صاحب پھر وہی جو ایک طریقے سے کیا ہم ایک پولیٹیکل انسٹیبلٹی کی طرف نہیں چلے جائیں گے حالات. آپ کو نہیں لگتا کہ اگر ایک دم سے یہ ہوگا؟ نہیں انسٹیبلٹی کوئی نہیں ہے. اگر الیکشن 20 حلقوں میں آپ کرا رہے ہیں بائی الیکشن تو ملک میں کیوں نہیں ہو سکتے بھائی؟ الیکشن کرانے پڑیں گے میں یہ کہہ رہا ہوں. تو خان صاحب کیوں نہیں اناؤنس کر رہے نا ہمیں اندر کی خبر بتائیں نا. یہ تو اگر آپ بھی مشورے دے رہے ہیں وہ کیوں نہیں مان رہے آپ کے مشورے چودھری صاحب؟ آج کل آپ تو ٹی وی پہ بھی مشورے دے رہے ہیں ان کو. میرا کوئی مشورہ نہیں ہے کسی کو. میں خان صاحب کی کیونکہ آئی تھنک ہی از اے بیٹر لیڈر اینڈ بگر لیڈر دین دوز اپوز ٹو ہم تو میں ان کی حمایت کرتا ہوں. نہ مجھے اب مشورہ دینے کی ضرورت ہے تو نہ کوئی کسی کے مشورے پر ویسے صحافیوں کو مشورے دینے بھی نہیں چاہیے. ہمارا کام ہے ان کی جو خبر ہے وہ جو سوچتے ہیں اس کے اوپر بات کرنا. ہاں ہم یہ بات ضرور کر سکتے ہیں جس طرح چوہدری صاحب کہہ رہے ہیں کہ ان کا ایک لایا عمل اس طرح کا ایک ہونا چاہیے زیادہ فورسفل ہونا چاہیے. لیکن دوسری جو اسٹریٹجی ہے میری نظر میں میرے خیال میں دیکھیں پاکستان ایک بڑا ملک ہے. انفارچونیٹلی جس طرح کی پولرائزیشن ہے اگر تو ڈائریکٹلی جس طرح اس دن یہاں پہ ڈی چوک کے اندر آگے تھے کچھ لوگوں کا یہ خیال ہے کہ خان صاحب کو رکنا چاہیے تھا لیکن ہم وہاں پہ اس رات موجود تھے. ہم نے اپنی آنکھوں سے دیکھا ماریا حالات اس طرح کے تھے کہ تھوڑی سی خدا نخواستہ مس کیلکولیشن ہو جاتی. دیکھیں 8-10 بندے اگر وہاں پہ شہید ہو جاتے کسی بھی طرف سے اس کا سارا ملبہ جو ہے عمران خان اور عمران خان کی پارٹی پہ آنا تھا. ابھی جو وہ سیاست ان کی نظر آ رہی ہے جو ایک پاپولیرٹی ہے وہ ہمیں عمران خان کی پارٹی ایسے ہوا میں تحلیل ہونی تھی کسی کو نظر بھی نہیں آنا تھا. آپ کو یاد ہوگا جب یہ ایم آر ڈی کی موومنٹ چلی تھی جو پیپلز پارٹی نے چلائی تھی ذوالفقار علی بھٹو کی شہادت کے بعد ایک ہی واقعہ ہوا تھا. ذوالفقار نے ایک جہاز آپ کو یاد ہوگا واقع کر لیا تھا اور اس کے بعد پھر ایک میجر وہ گولی بھی لگی تھی زمانے میں واقعہ مشہور زمانہ. تو اس کے بعد
पार्टी को 15-20 साल लगे थे वापस रिवाइव होने में। तो मेरे ख्याल में शॉर्ट ऑफ वायलेंस एक प्रोटेस्ट जो मूवमेंट है वो यहाँ दहशतगर्दी की कौन करते रहना कर रहा चाहिए। है? जी जज साहब, वो कह रहे नहीं, कि कोई हाँ। दहशतगर्दी की तलकीन नहीं कर रहा। जब वहां फौज और रेंजर्स आ गए तो फिर उनके साथ तसादम का तो कोई मतलब ही नहीं था। बिल्कुल सही। हाँ, और वो शेर शीर सही कल्प रहे हैं कि भाई उस वक्त रेंजर्स ने क्यों टीयर गैस फायर किया। चले यहाँ एक ब्रेक लेते हैं, वो भी क्योंकि करने नहीं चाहिए। इसके बाद वापस आते हैं। तो वो सुप्रीम पे जो तहकीकात में हुकूमती मुदाखलत है, उस पर जो अस्कुद नोटिस है, उसमें भी आज अदालत के रिमार्क सामने आए हैं, उस पर भी हम बात करेंगे। नैब के कानून में तरमीम की गई है, वो क्या तरमीम है, किसको उससे फायदा पहुंचेगा, इस पर भी बात करेंगे, लेकिन ब्रेक के बाद हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में 5 रुकनी बेंच ने आज समाअत की। यह अस्कुट नोटिस केस था हुकूमती मुदाखलत के ऊपर, और केस की समाअत चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल की सरबराही में जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस सैयद मुजाहिर अली अकबर नकवी और जस्टिस मोहम्मद अली मजहर ने समाअत की। मुल्क में मौजूदा हालात अपनी नौइयत के मुख्तलिफ हैं। चीफ जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब के इस मामले पे ये रिमार्क्स थे। हुकूमत बनाने वाली अक्सरियती जमात असेंबली से जा चुकी है, ये रिमार्क्स दिए चीफ जस्टिस ने। यकतरफा पार्लियामान से कानून साजी भी कानूनी तकाज़ों के मुताबिक होनी चाहिए है, ये किसी के लिए फ़ायदा उठाने का मौका नहीं है। अस्कुट नोटिस लेने का मकसद निज़ाम में तवाज़न बरकरार रखना ही है। हम हर इदारे और एजेंसी पर नज़र रखेंगे, कोई भी इदारा अपनी हद से तजावुज़ ना करे। सो आज जो ये पूरा समाअत हुई है उसका ये अहवाल था। जाहिर सी बात है, हमने पार्लियामेंट पे देखा है जब बिल पास हो रहे थे तो अपोजिशन नहीं थी, वहाँ फहमीदा मिर्जा साहिबा ने कोशिश की एक अपोजिशन का रोल निभाने की, लेकिन ऑब्वियसली आउट नंबर्ड है। कल बजट जो पेश हुआ, बजट पे हमने देखा कि पहली मर्तबा चले सुकून तो अपनी जगह, लेकिन कोई भी वहाँ से दूसरी तरफ से ना कोई तनकीद, ना कोई वहाँ पे अपोजिशन करने वाला मौजूद था। राजा रियाज साहब थोड़ी थोड़ी देर बाद देखते थे, क्योंकि ऑब्वियसली उन्होंने वो जो टिकट है लेना उसी की आदत से है जो बजट पेश करे, तो वो क्या अपोजिशन करेंगे। सो जिसे कहते हैं एक प्रिटेंस जो है वो प्रिटेंस की भी कोशिश नहीं की गई। सो गुमन साहब, अब जाहिर सी बात है इस पार्लियामेंट में खान साहब तो नहीं जा रहे, ये तो तय हो गया, क्योंकि वो कहते हैं कि जी मुझे यहाँ से निकाला गया। सो उस वक्त अपोजिशन तो राजा रियाज ही हैं, फिर वही करेंगे। तो फिर ऐसे में इस केस की समाअत, ये जो रिमार्क्स हैं, ये मजीद इम्पॉर्टेंट हो जाते हैं। मरिया देखिए, ये जो है ना, अभी तुम बात कर रहे थे कि खान साहब फिर पार्लियामान से अगर बाकी असेंबली से नहीं निकलना था तो फिर प्रोविंशियल असेंबली से, तो नेशनल असेंबली से क्यों निकले। अब देखें हो क्या रहा है, हर जगह पे ये बात डिस्कस हो रही है। अब सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से अगर ये ऑब्जर्वेशन आ रही है कि पार्लियामान के अंदर एक यक तरफा सारे का सारा माहौल चल रहा है। पाकिस्तान में किसी से जाके पूछ लें जिसको थोड़ी बहुत भी समझ बूझ है सियासत की, कि राजा रियाज एज लीडर ऑफ द अपोजिशन, तो वो पहला जो रिएक्शन मिलेगा वो हंसी निकल जाएगी लोगों की। और लिटरली आप किसी से भी बात कर लें, और ये एक सिस्टम की बैंकरप्सी को शो कर रहा है, एक लेजिटिमेसी जो क्राइसिस है इस वक्त हमारे पार्लियामान का। मुल्क की जो सबसे बड़ी एक अदालत है, पार्लियामान है, जहाँ से सारे फैसले होते हैं, जिसे हम हमेशा कहते हैं सॉवरेनिटी ऑफ द पार्लियामान, तो उसको आपने कहाँ पे लटका दिया है, जिसको आप किसके कोई बंदा उसके ऊपर यकीन करना ऐसा तो मुशर्रफ के जमाने में भी देखने को Exactly, नजर आया था। उस वक्त भी उन्होंने कम से कम बराए नाम दिखाने के लिए एक अपोजिशन रखी हुई थी। देखें, आपके पास नंबर गेम आपके हक में है, आप जो भी कानून साजी करना चाहते हैं आप कर सकते थे, वहां पे कोई बराए नाम ही लीडर ऑफ द अपोजिशन बना दें। अब सवालात उठेंगे, जो भी तैनाती वहां से करेंगे, जो कानून साजी वहां से करेंगे, वो क्वेश्चन अंडर जाएगी मुख्तलिफ जगहों के ऊपर, उसके ऊपर चैलेंज भी करी, पीछे चैलेंज भी होंगे, और जो ऑब्जर्वेशन आ रही है, तो मेरे ख्याल में ये एक बहुत बड़ी गलती इनसे हो गई है। जो मौजूदा पीडीएम की मखलूत हुकूमत है, किसी और बंदे को बना देते। लेकिन मुझे भी सारे का सारा जो निज़ाम है ना, बिल्कुल एक जेली सा निज़ाम लग रहा है। और ये मेरी और आपकी राय नहीं, आप किसी भी पाकिस्तानी से जाके पूछ लें कि ये निज़ाम जो एक गैर फितरी तरीके से आपने उसको बनाने की कोशिश की और अब उसको चलाने की कोशिश की जा रही है, और उसके ऑप्टिक्स का भी बिल्कुल कोई दूर सपोर्ट सिस्टम बनाया जा रहा है, फटे लगाए जा रहे हैं कि किसी न किसी तरह ये चल जाए। लेकिन जब देखिए बुनियादी गलत किसी चीज की रख दे तो वो कैसे चलेगी। मेरे ख्याल में अब हमारे जो फैसला साज हैं, पॉलिसी साज है, उनको सोचना पड़ेगा जितनी जल्दी अवाम के पास चले जाएं बेहतर है, बजाय इसके कि वो खुदा न खास्ता हमारे मुल्क के अंदर हालात
वो हम देख रहे हैं जो श्रीलंका का एक मिसाल कोड होती है। खुदा ना करे। लेकिन चौधरी साहब, ये जो ऑप्टिक्स हैं, अगर आपने एक पार्लियामेंट लेके, क्योंकि हमें ये बताया गया जी कि ये मुल्क की तारीख में पहली मर्तबा देखिए जमहूरी तरीके से इंतकाल इक़्तिदार हुआ, इससे पहले वो खुद ही आ जाते थे। अब देखें ना, ये कितना एक नई रिवायत रखी है कि अगर नहीं है कोई पार्लियामेंट के अंदर नहीं किसी से जमात से वो खुश, तो वो एक तरीके से पार्लियामेंट के अंदर से ही ट्रांजिशन होती है, जमहूरी तरीके से ट्रांजिशन होती है। जो सियासी जमातें वो मिल बैठ कर देखें ना, उन्होंने कितना अच्छा हल निकाल लिया कि जमहूरियत चलती भी जा रही है, उसका तसलसल भी है। लेकिन ये कैसा ऐवान है जहाँ पे राजा रियाज साहब जो है वो अपोजिशन लीडर है? चलती जा रही है किस चीज का जमहूरियत? सर पार्लियामेंट तो चल रही है ना, उन्होंने कहा देखिए पार्लियामेंट बाहर से आपको डिक्टेशन आई है, साजिश करके आप एक हुकूमत जो सारी इंडिकेटर्स पॉजिटिव थे उसको निकाल के आप बाहर फेंकते हैं, और उसके बाद मांगे तांगे के लोगों के जरिए 4 साल जो उनके साथ बैठे रहते हैं, अचानक रात को उनको ख्वाब आता है कि ये तो हम गलत कर रहे थे, हम तो ये तो गलत आ गए थे, हमें तो ये सारा ख़त्म करके फौरी शहबाज शरीफ और जरदारी साहब के साथ मिलकर हुकूमत बनानी चाहिए। और 20 बंदे उनके भी तोड़ दिए जाते हैं सिंध हाउस में, मतलब है वो लोग। और फिर मैरियट में जो लफाफे हैं उनमें नए नए करेंसी नोट, जो मुख्तलिफ करेंसियाँ वो लेके जा रहे हैं, आ रहे हैं, सारी वीडियो तो बन रही है। सिंध हाउस के अंदर इंटरव्यूज दिए चौधरी साहब, खुद बुला के इंटरव्यूज दिए सिंध हाउस के अंदर आके उन्होंने कि भाई आके देखे हम ये भी वैसे एक माशाल्लाह बड़ी क्लासिक किस्म की एग्जांपल। अब आपने क्या किया 2 साल में, आपने 2 महीने में क्या किया कि बजट यानी नैब की तमाम उसकी फेर दी गई है, यानी उसका बेड़ा गर्क कर दिया। जिसको सजा हो गई है उसकी अपील अगर पेंडिंग है वो इलेक्शन लड़ सकता है, जो 10 साल है वो 5 साल हो गया है, वो 85 से। भाई तुम बंद करो इन अदारों को, तमाम अदारों को बंद कर दो। ये किसी को पसंद ही नहीं है कि यहाँ लूट मार का रिवाज डाला जाए, और जो ज्यादा बेहतर लूट मार करेगा वो ज्यादा बड़ा उदा हासिल करेगा। चौधरी साहब आप कह रहे हैं कि इन्होंने सब कुछ खत्म कर दिया। अगर नैब के जस्ट ए मिनट, अगर नैब के कवानीन जो है इतने मतलब थे और आपको तब्दीलियां करनी पड़ी, भाई आप जिनके ऊपर केसेस थे, अगर आप पॉलिटिकल इंजीनियरिंग थी, गलत केस बने थे तो उन्होंने बरी हो जाना था। फिर तुम्हें इतने लंबे पैमाने पर तब्दीलियां क्यों करनी पड़ी? इसका तो कोई जवाब नहीं देता। चौधरी साहब इतने जो नैब के कवानीन में तब्दीली करके भी शायद नहीं रुकना, शायद अनडू करना पड़ेगा। ऑल दीज आज जो चीफ जस्टिस ने रिमार्क दिए ना, ये आप ये जो बातें कर रहे हैं ना, इनके मुंह पर बहुत बड़ा, मैं कह रहा हूं एक वो है कि जनाब चीफ जस्टिस ने कहा है कि जब मेजॉरिटी पार्टी नहीं है वहां, तो ये तुम कर क्या रहे हो? ये जो आप नैब की बात कर रहे हैं ना, ये अभी हमने इस पे हम इस पे स्लाइड्स भी आपको दिखाएंगे कि जी क्या तब्दीलियां करें, लेकिन वो तब्दीलियां करके भी नैब को गैर मौसर करके भी अभी भी शाहिद खाकान अब्बासी साहब मुतमिन नहीं है। उन्होंने कहा है कि अभी भी जो ये नैब इसको मुकम्मल तौर पे खत्म करना पड़ेगा, वरना ये मुल्क का निजाम नहीं चलेगा। क्या कहा, जरा सुनिए। मुल्क में इंसाफ का निजाम, लिहाज जो निजाम है, ये अपने इंशाल्लाह आखिरी कदमों पर है। मेरी आज भी यही सोच है, यही राय है कि इस इदारे को जब तक आप ख़त्म नहीं करेंगे, नैब को, तो मुल्क का निज़ाम नहीं चलेगा। अच्छा, वैसे बजट में जो नैब के फंड्स की एलोकेशन बढ़ा दी है बाय द वे हुकूमत ने, तो वैसे वो कह रहे हैं जी कि नैब के इदारे को ख़त्म होना चाहिए है, कानून साजी ऐसे ही कर रहे हैं कि वो गैर मौसर हो जाए ज़्यादा से ज़्यादा, लेकिन साथ साथ बजट एलोकेशन हमने देखा है इस हवाले से बढ़ गई है। गुमन साहब, ये वैसे चाहती क्या है हुकूमत नैब के साथ? क्योंकि ऑब्वियसली अगर आप बजट एलोकेट करें, इसका मतलब है कि आपने कुछ मखसूस तरीके के काम लेने हैं, जिस वजह से ये कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए बजट बढ़ रहा है। साथ देखिए ना, सारी चीज़ें छोड़ दें आप, पिछले 3 साल 10 महीने जब तक पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत थी, हर रोज़ इनके बयानात क्या थे कि नैब को जो अपने सियासी मकासद को हासिल करने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, इस्लाहात होनी चाहिए, नैब को ख़त्म होना चाहिए, जो भी अभी खाकान अब्बासी साहब कर रहे थे। अभी आपके पास नेशनल असम्बली में अक्सरियत है, अभी आपके पास सेनेट के अंदर अक्सरियत है, तो जो भी आप करना चाहते हैं करें, काम ख़त्म करें, आगे चलें। ये क्या बात हुई कि आपने 3 स्टेप फॉरवर्ड 2 स्टेप बैकवर्ड आप जा रहे हैं? कोशिश क्या हो रही है? कोशिश यही हो रही है अपना मनपसंद को नैब का चेयरमैन ढूंढने की कोशिश हो रही है। मोहतरम राजा रियाज साहब वो मशवरा देंगे कि जी मेरी नज़र में ये बंदा ठीक है,
اور محترم نہیں وہ مشورہ نہیں دیں گے, وہ چٹ پہ لکھ کے نام لے آئیں گے کہ یہ ہے, اس پہ اگری کر لیں. ان کو چٹ پہ نام آئے گا کہ پلیز یہ اس پہ اگری کر لیں. اب یہ ہے کہ یہ ایک اور ہمارے ملک کے ساتھ مذاق ہو رہا ہے, تو پی ڈی ایم کے جتنے بھی محترم لیڈران ہیں, ہماری تو ان کے ساتھ گزارش ہے کہ خدا را جو بھی کرنا ہے اس کر گزریں, اور آپ نے اگر نیب رکھنی ہے تو نیب کا چیئرمین لگا دیں, اگر نیب کو ختم کرنا ہے تو وہ بھی آپ کے پاس اختیار موجود ہے, آپ سادہ اکثریت آپ کے پاس پارلیمان میں, اس کو ختم کر دیں. لیکن اصل مقصد جو ہے نا اس کے پیچھے کہ ان کی کیوں تنخواہیں بڑھائیں, یہ جو بجٹ کی بات ہو رہی ہے وہ یہی ہے, سٹوری بنیادی طور پر یہی ہے کہ نیب کے اندر چونکہ ماشاءاللہ سے تمام ہمارے جو پی ڈی ایم کے لیڈران ہیں ان کے کیسز کسی نہ کسی سطح کے اوپر ہیں, اب ان کی پروسیکیوشن جو ہے وہ ویک ہو جائے گی, کچھ کے ڈاکومنٹس آگے پیچھے ہو جائیں گے, کچھ کے گواہان جو ہے وہ ہم دیکھیں گے کہ جن کے سٹار وٹنسز ہیں وہ آگے پیچھے غائب ہو جائیں گے, ملک سے باہر بھاگ جائیں گے, اور اس کے بعد پھر ایک دن فیصلہ آئے گا یہ کیس بھی ڈراپ ہو گیا, یہ کیس بھی ڈراپ ہو گیا, یہ کیس بھی ڈراپ ہو گیا. بنیادی مقصد اس کے پیچھے ہے, اس ملک کی سب سے بڑی بدقسمتی یہی ہے کہ جو بھی حکومت جو آئی ہے اس نے احتساب کا نام تو لیا ہے, اگر کسی نے کوشش کی ہے تو اس کے بعد جو ہے. جی چوئی صاحب آپ کریں بات, پھر بریک پہ جائیں گے. ابھی آپ نے دیکھا نہیں ہے ایف آئی اے کے کیس کا کیا حشر کیا ہے کل ضمانت کے آرڈر میں, تو نہیں جی انہوں نے تو کوئی کرپشن شروع نہیں کی, تو میرے چاچے کے پیسے سن اور 16 روپیہ جڑا اتوں نکلیا. تو ابھی تو بہت کچھ ہوگا چودھری صاحب, ابھی ہم دیکھیں گے کچھ مقدمے بنیں گے, کچھ مقدمے نہیں نکلے گا, یہ نہیں ہونا, کچھ مقدمے نوٹ کر لیں, یہ سارا ریورس ہوگا, اس سے ہنجا پھرے گا, اسے احتساب ہوئے گا, اور خواہ وہ پی ٹی آئی کے اندر ہے لوگ یا وہ پی ڈی ایم ہے یا کسی میں ہے, جنہ بھی کھادیاں گاجرا ٹھنڈوں نہ پیڑ, اس طرح ملک تباہ تھوڑی کرنا ہے. قائد اعظم محمد علی جناح اور علامہ اقبال دے ملک دے وچ تحریک انصاف کی جو لٹ مار کرو اور ان شیلٹر دے کے اگے ٹر پو نو. اچھا آج جو خان صاحب نے یہ بھی بات مانی, ان کی جو سب سے بڑی غلطی یہ ہے کہ ان کو یہ کام پہلے 1 سال 1.5 سال کے دوران جو کچھ نہ کچھ کام کرنے والے تھے, اس کے بعد کیا ان کو بھی یہ لولی پاپ دیا جاتا رہا کہ یہ بھی ہو جائے گا, یہ کر رہے ہیں, یہ کر رہے ہیں, یہ کریں. ایونچولی دیکھا کہ وہ کیسز بھی وہیں کے وہیں, اس کے بعد ہم نے دیکھا اس کے اوپر فیصلے آنا شروع ہو گئے, اور وہ سارے کے سارے اب آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں, وہ انوسنٹ انٹل پروون گلٹی, یہ آپ کا قانون کہتا ہے, اور اب وہ سارے آرام سے بیٹھے ہوئے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ جی ہمارے خلاف تو کوئی کیس ہی ثابت نہیں ہوا. لہٰذا اب دیکھتے ہیں کہ موجودہ حکومت نیب کے ذریعے کس طرح کی وہ جو لانڈری لگانا چاہتے ہیں, اس سے کیا کام لینا بھی چاہتے ہیں. ساتھ سے بریک پہ جاتے ہیں, واپس آئیں گے تو پھر اس کے بعد ہم آگے بڑھیں گے. 2 مہینے میں تجربہ کاروں نے مار کے جو بھرکس نکالا ہے اس وقت عوام کو, اس پہ بات کریں گے. پھر پنجاب کے اندر بجٹ نہیں پیش ہو پا رہا, ایک گزارش ان کی یہ کہ جی آئی جی صاحب آ کر معافی مانگ لیں ایوان کے اندر, تو وہ نہیں ہوگا, پی ایم ایل این نے کہا. کیوں نہیں ہوگا, بریک کے بعد پہ بات کریں گے. ہمارے ساتھ ویلکم بیک. پنجاب میں جو بجٹ پاس کرنا ہے وہ ایک مسئلہ بنا ہوا ہے اس وقت شہباز اور حمزہ صاحب کی حکومت کے لیے, اور اب کچھ اگر خبروں کی مانے تو اس طرح کی بات ہو رہی ہے کہ گھمن صاحب کے یہ ایک مقامی ہوٹل جو ہم سب جانتے ہیں, جو لاہور کو جانتے ہیں, وہ کون سا مقامی ہوٹل ہے, وہ کس کا ہے, وہاں پر یہ ایک اجلاس ہوگا جیسے پہلے ہوا تھا, ڈپٹی اسپیکر صاحب اس کو پریزائڈ کریں گے اور پھر یہ بجٹ پاس ہوگا. تو قانونی حیثیت ہوگی اس طرح کے اجلاس کی, جب کس طرح اس کو اچیو کریں گے. ہماری یہ ساری ثانوی چیزیں ہیں. وہ چوری صاحب بڑی مزے کی وہ بات کرتے ہیں کہ کھوچ پہلے کتا کڈو. مسئلہ یہ ہے کہ یہ جو سسٹم جس طریقے سے اس کو بنا گیا ہے, بنایا گیا ہے, اب لاہور کے اندر جو نمبر گیم ہے بے شک پلس مائنس کریں, اس وقت پنجاب اسمبلی کا ہاؤس پورا نہیں ہے, 25 لوگ نااہل ہو چکے ہوئے ہیں. جب تک وہ ان کا الیکشن نہیں ہوگا, ضمنی انتخابات نہیں ہوں گے, اس سے پہلے اب 3-4 پٹیشن لاہور ہائی کورٹ کے اندر گئی ہوئی ہیں. کس طرح انتخابات ہوا ہے پاکستان کی, کیا دنیا کی ریسنٹ پولیٹیکل ہسٹری کے اندر ہم نے کسی بھی ہاؤس کے اندر نہیں دیکھا کہ لیڈر آف دا ہاؤس کا الیکشن ہو رہا ہے اور وہاں پہ پورے کے پورے اس پروونس کی پولیس اندر داخل کر دی گئی ہے ووٹنگ کروانے کے لیے. اسی طرح یہ ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے نیب کے قوانین کی بات کر رہے تھے, جو مرضی پاس کروا لیں. لہٰذا بنیادی طور پر میرے خیال میں پی ڈی ایم کے لوگ, ہمارے جو فیصلہ ساز ہیں, ان کو سوچنا پڑے گا کہ ملک کے اندر اگر حقیقی جمہوریت آپ کو چاہیے, صاف اور شفاف انتخابات کا پلان کریں. کیونکہ پنجاب لوگ الیکٹ کرتے ہیں ان کو نہیں مینج ہو رہا. چوئی صاحب پنجاب میں مسئلہ کیا ہے, پھڈا کیا ہے اس وقت؟ وہ صرف یہ کہ جس وہ آئی جی صاحب آ کے معافی مانگ لے تو مسئلہ سالو کرنا ہے تو جی کر لیں, اس کو آگے چلتے ہیں وانوں میں, تو اس سے بڑے بڑے اختلافات بھی ختم ہو جاتے ہیں. کیوں نہیں وہ آ رہے معافی مانگنے؟
لیکن آئی جی صاحب کو اور چیف سیکرٹری کو تو یہ سوچنا پڑے گا اب قیامت تک ان کے اوپر تو یہ لٹکے رہے گی نا کہ انہوں نے کس کے آرڈر پر اسمبلی کے اندر پولیس داخل کی، اور جب کہ وزیر اعلیٰ بھی کوئی نہیں تھا تو یہ کس کے آرڈر امپلیمنٹ کر رہے تھے. دس از اے ویری سیریس چارج. اور دوسرا کہ جی آج ہم ہاؤس اجلاس جو ہے نیا اجلاس بلاتے ہیں، ہوٹل میں بلائیں گے، وہ فلاں ہو جائے گا، تو اسپیکر مر گیا جڑا تو ہوٹل سے بلاؤ گے. اہم ترین خبریں اب ایک کلک کی دوری پر. آپ کے پسندیدہ ٹاک شوز ہوں یا اہم ملکی یا غیر ملکی شخصیات کی نیوز کانفرنسز، ہر لمحہ باخبر رہنے کے لیے سبسکرائب کریں ہمارا یوٹیوب چینل. موسم کی صورتحال ہو یا کھیل کے میدان سے خبریں، اپنے موبائل فون سے ملکی اور بین الاقوامی اہم خبروں تک رسائی کے لیے ڈاؤن لوڈ کیجئے موبائل ایپ. باوثوق ذرائع سے مصدقہ خبروں، تجزیوں اور تبصروں سے مستفید ہونے کے لیے وزٹ کیجئے پاکستان کی سب سے بڑی نیوز ویب سائٹ www.arYnews.tv. ان سب کے علاوہ پاکستان کا سب سے بڑا فیس بک پیج ہو، سب سے بڑا نیوز انسٹاگرام اکاؤنٹ یا پھر ٹویٹر، ARY نیوز پہنچا رہا ہے خبریں سب سے پہلے آپ تک، تاکہ آپ رہیں ہر لمحہ باخبر.